अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, इंडिया ने पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद जो हमारे आर्मी ऑफिशियल थे उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और खुशी की बात यह है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी हमारे जो प्रोफेशनल लोग थे उन्होंने इंडिया को पछाड़ दिया। यानी इंडिया के अंदर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, पहले थोड़ी सी उसके ऊपर बात कर लेते हैं। जब सहाफ़ियों ने उनको वहां पे सवाल करना शुरू किए, राफेल के बारे में पूछा, तो उन्होंने कहा अच्छा किया आपने ये सवाल पूछ लिया। जब जंग होती है तो जंग में जो है वो नुकसानात भी होते हैं, लेकिन आप हमसे अगर ये सवाल करते कि जो हमने अपने टारगेट अचीव किए हैं, यानी कि वो जो मासूम बच्चों को मारा, मस्जिदों को शहीद किया, और उसके ऊपर वो बात कर रहे थे, तो उसके अंदर उनका जो है वो इकरार आ गया कि उनके रफेल भी गिरे हैं। और जो पाकिस्तान कह रहा है 6-0 के हिसाब से, यानी उनके 6 जहाज जो हैं गिरे हैं, उस चीज़ को उन्होंने मान लिया। अब उसके अंदर जो कहते हैं ना कि अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनने वाली बात है। यानी मैं हैरान होता हूँ कि ये कैसी प्रोफेशनल आर्मी है कि अभी आपको फेंटा पड़े हुए, मेरा मतलब है कि 24 से 48 घंटे नहीं हुए, तो वहाँ पे वो सवाल में जवाब दे रहे हैं कि जनाब अगर हमारे सरजमीन के ऊपर फिर से दहशतगर्दी होगी तो हम इसको एक्ट ऑफ वार समझेंगे और फिर हम हमला कर देंगे पाकिस्तान के ऊपर। ओ भाई, अगर पिछले हमले से अगर आपकी तसल्ली नहीं हुई तो देर किस बात की है? आप करें बिस्मिल्लाह, तो इंशाअल्लाह ताला जैसे पहले हमने एंड किया है अब भी हम ही एंड करेंगे। तो ये गिदड़ भपकियां जो हैं ये आप ना दें। आप पहले अपने प्रोफेशनल जो आपके सोल्जर्स हैं, जो पायलट हैं, उनको तरबियत दे लें, ठीक है। वो आपने ट्रक चलाने वालों को और वैगने चलाने वालों को जहाज पकड़ा दिए हैं, वो भी रफेल। तो आपने तो मोदी को भी जलील करवा दिया कि वो जो कहता था अगर मेरे पास रफेल होते तो मैं ये कर देता। लो जी, कर लिया मोदी साहब ने। अब मोदी साहब की हालत तो मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूं। वहां से अब जो अपोजिशन है वो रिजाइन तक मांग रही है, और इस वक्त मोदी साहब की धोती पूरी तरह जो है वो ढीली हो चुकी है और उनको कोई समझ नहीं आ रही है कि वो क्या करें। लेकिन वहाँ की जो आर्मी के जो पर्सनल हैं, वो जो आके जो स्पीच कर रहे हैं, जो चीज़ें कर रहे हैं, उनकी बॉडी लैंग्वेज के अंदर ये नज़र आ रहा है कि वो हारे हुए लोग हैं। और जो जंग उन्होंने शुरू की थी, जिसके अंदर उनको ठीक ठाक उनकी ठुकाई हुई, उनकी पटाई हुई, उनको छितरोल हुई, बल्कि पाकिस्तान तो स्टेन्स का मजारा कर रहा था, और लेकिन उन्होंने वही किया कि 100 प्याज भी खाए और 100 छितर भी खाए, और फिर वो खा कर अभी वो हजम नहीं हुए हैं, तो फिर कह रहे हैं कि जनाब अगर यहाँ पे दहशतगर्दी होगी तो हम फिर आप पे हमला करेंगे। ओ भाई, जिन लोगों ने पहले दहशतगर्दी की है, जो मासूम लोगों को मारा है, पहले उनके तो खोज लगाओ। वो कहीं आपके घर के अंदर ही तो नहीं छुपे हुए? पता तो करो कि अवाम को जो बेवकूफ़ बनाया हुआ है, क्या वो आपके अपने सिधाए हुए लोग थे? आपके अपने इलेक्शन कैंपेन का वो फ्यूल थे? कौन थे? तो पहले उनको पकड़ लो, फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जब अल्लाह ना करे कि आपके मुल्क में कोई ऐसा वाक़या हो, लेकिन अगर कोई भी शरपसंद ऐसा वाक़या करता है और अगर आप हमारी तरफ उंगली उठाएंगे और सबूत के बगैर उठाएंगे, तो आपकी उंगली बल्कि पूरा हाथ इसी तरह तोड़ा जाएगा जिस तरह अब तोड़ा गया है। ये तो जनाब उनके सवालों का जवाब था। अब जरा आ जाते हैं कि हमारे DGSPR ने जो मोहम्मद शरीफ गालिबन उनका नाम है, उन्होंने बहुत अरसे बाद, मैं लाजमी इस बात को एडमिट करूंगा कि बहुत अरसे बाद उन्होंने बहुत ही प्रोफेशनल प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो कंडक्ट की है। और क्योंकि एक सोल्जर जो होता है, और वो सोल्जर जो होता है जब इस रैंक पे पहुंचता है और ऐसी पोजीशन पे पहुंचता है, वो हर तरह की चीज़ का कैपेबल होता है। लेकिन जब आप कोई भी ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, कोई सियासी नोयत की करते थे, तो उसके अंदर इतने झोल होते थे कि सोशल मीडिया वो सारी चीज़ें उठा के और अगले दिन क्या अगले घंटे के अंदर उल्टा देता था। लेकिन आज की उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस प्रिसाइजली बहुत ही ज़बरदस्त थी, टू द पॉइंट थी, और ज़बरदस्त उन लोगों ने, ये 3 लोग जो वहाँ बैठे हुए थे, ऐसा होमवर्क किया हुआ था कि इसमें इंडिया की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने वहाँ पे की है उसका भी बेड़ा गर्क कर दिया। यानी एक एक चीज़ जो है वो बताई गई, और उसके अंदर जब वो पहले वो अंग्रेजी में जो स्पीच कर रहे थे, तो उसके अंदर उन्होंने उनकी वीडियोस चलाई जो पाकिस्तान ने पहले क्लेम किया कि हमने फलां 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 जगह के ऊपर अटैक किया है, 25-26 जगह बताई, और वो सारी जो थी वो मिलिट्री इंस्टॉलेशन थी। वो किसी भी जगह पर पब्लिक के ऊपर, अवाम के ऊपर हमला नहीं किया गया, बल्कि कहा गया कि हमारा दीन, हमारा कल्चर,
اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم سویلین کے اوپر حملہ کریں. اور یہ بہت بڑی چپیٹ تھی انڈیا کی آرم فورسز کے اوپر، مودی کے سوچ کے اوپر. تو اس سے بھی جو ہے بڑا زبردست جو ہے امپیکٹ جو ہے وہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں انڈیا کے اندر وہ اس چیز کو بڑا ایڈمائر کریں گے اور وہ اس چیز کو مانیں گے بھی کہ جو بریوری ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ سولجر ٹو سولجر جو ہے وہ آپ فائٹ کریں، نہ کہ آپ انوسنٹ لوگوں کو شہید کریں. اور کیونکہ جو کلیم ان کا تھا کہ جی ہم نے ٹیررسٹ کے جو کیمپ تھے وہ کر دیے، فلاں کر دیے، ڈھمکاں کر دیے. اچھا ایک حد تک اگر آپ اس کو آپ دیکھتے ہیں کہ ان مساجد میں یا ان جگہوں کے اوپر کوئی ایسی ایکٹیویٹیز پاس میں ہو بھی رہی تھی تو جتنے بھی لوگ شہید ہوئے ہیں وہ سارے انوسنٹ بچے اور عام پبلک کے لوگ تھے. یا تو وہاں پہ آپ کوئی ایسے جو جن کے نام آپ کے پاس تھے، جو آپ کو وانٹڈ تھے، آپ نے کوئی اس طرح کے بندے جو ہیں ان کو مارا ہو تو تب بھی بات تھی. تو ہم نے تو ہر چیز ثبوت کے طور پر دے دی. تو اس کے بعد انہوں نے جب ان کی زبان میں ان کی جو ایک لیڈی کرنل تھی مس سنگھ، انہوں نے جب بتایا کہ جناب ہمارے فلاں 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 جگہ کے اوپر پاکستان نے ہیوی میزائل کے ساتھ جو ہے وہ اٹیک کیا ہے، اور سارا انہوں نے بتایا، ڈیمیجز کا بھی بتایا. اور پھر انہوں نے کہا کہ مثلا ایک قسم کا انہوں نے اس کو جو کہا کہ اگر وہ نہیں کرتے ہیں تو اس چیز کو ہم ریورس کر سکتے ہیں، چیز کو روک سکتے ہیں. تو وہ ایڈمٹ کیا. تو اس کے اوپر جو احمد شریف ہے انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ ریکویسٹ کس نے کی، یہ جو جنگ ہو رہی تھی اس کو کام ڈاؤن کرنے کے لیے، یا جو ہم نے پھر 2-2.5 گھنٹے میں جو کام دکھایا اس کو کس نے کہا کہ یہ نہ کس کے بیان تھے. یہی بیان جو ہے وہ لندن کے جو یہاں پہ ان کے انڈین ہائی کمیشن کے جو یہاں پہ کرتا دھرتا تھے ان کی بھی میں نے ویڈیو چلائی تھی کہ یہاں کے ایمبیسیڈر بھی جو ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جناب اگر پاکستان ہماری افواج اور ہمارے جو انسٹالیشن ہے ان کے اوپر حملہ نہ کرے تو سیز فائر کی بات ہو سکتی ہے. تو بالکل جسے کہتے ہیں نا چاروں شانے چت، وہ چاروں شانے چت کر دیا ہے پاکستان نے انڈیا کو. اب وہ جو مرضی وہاں پہ، نہ ان کا میڈیا کی آواز نکل رہی ہے نہ وہ گودی میڈیا کی نکل رہی ہے. برا حال ہے اس وقت. اور ایک جو بہت اچھی بات آج ہماری جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس میں تھی، پروفیشنلزم تو تھا ہی، اس کے اندر یونٹی کا بہت اچھا میسج دیا. انہوں نے باقاعدہ طور پہ کہا کہ پاکستان کی جتنی بھی پولیٹیکل جماعتیں ہیں سب ہمارے پیچھے کھڑے تھے، سب نے ہمیں سپورٹ کیا، انہوں نے کسی کو سنگل آؤٹ کرنے کی کوشش نہیں کی. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہمارے ڈیجیٹل کی بورڈ واریر ہیں ان کی بھی تعریف کی کہ ان لوگوں نے بڑا کام کیا. اس کی تو انڈیا جو ہے وہ تعریف تو نہیں کر رہا، وہ تو رو پیٹ رہا ہے کہ ہمیں ادھر سے جو فوج نے بھی ہرایا ہے اور ہمیں ڈیجیٹل میڈیا نے بھی ہرایا ہے، ہماری بینڈ انہوں نے بھی بجائی ہے، اور ایسے لگ رہا تھا کہ سوشل میڈیا پہ بھی ہم جنگ ہار گئے ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ آج کی جو پریس کانفرنس تھی وہ بہت پروفیشنل تھی. اور جیسے پاکستان کی پوری قوم نے اس چیز کو بالائے طاق رکھ کے کہ ہمارے سیاسی حالات کے اندر یا باقی چیزوں کے اندر عوام کے ساتھ کیا کچھ ہوتا رہا یا کیا نہیں ہوا، آج ہمارا دشمن ہمیں للکار رہا ہے اور ہم سب ایک ہیں. اور وہ جو آپریشن کا نام ہمیں بنیان المنصوص رکھا تھا اس کے پیچھے کھڑے ہو گئے سب لوگ، اور سب ایک جگہ ایک آواز ہو کے انہوں نے یہ مارکا مارا. اس میں ہماری افواج، ہماری ایئر فورس، ہماری نیوی، ہماری انفینٹری، اور اس کے ساتھ تمام پاکستان کی جماعتیں اور سوشل میڈیا ورکر سب نے مل کے بھارت کو جو ہے وہ ایک جٹ ہو کر جواب دیا ہے، جس کی وجہ سے آج بھارت جو ہے وہ چاروں شانے چت ہو گیا ہے. دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری.